सीरत अल-नबी, इनवान, इस्लाम की तबलीग। उसके बाद कुछ दिन तक आप खामोश रहे। फिर आपके पास जबरील अलैहिस्सलाम नाज़िल हुए। उन्होंने आपको अल्लाह की जानिब से अल्लाह ताला के पैगाम को हर तरफ फैला देने का हुक्म सुनाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा लोगों को जमा फरमाया। उनके सामने ये खतबा इरशाद फरमाया, अल्लाह की कसम, जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, मैं खास तौर पर तुम्हारी तरफ और आम तौर पर सारे इंसानों की तरफ अल्लाह का रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। अल्लाह की कसम, तुम जिस तरह जागते हो, इसी तरह एक दिन हिसाब किताब के लिए दोबारा जगाए जाओगे। फिर तुम जो कुछ कर रहे हो, उसका हिसाब तुमसे लिया जाएगा। अच्छाइयों और नेक माल के बदले में तुम्हें अच्छा बदला मिलेगा और बुराई का बदला बुरा मिलेगा। वहाँ बिलाशुबा हमेशा हमेशा के लिए जन्नत है या हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम है। अल्लाह की कसम, ए बनी अब्दुल मतलब, मेरे इल्म में ऐसा कोई नौजवान नहीं जो अपनी कौम के लिए उससे बेहतर और अल्ली कोई चीज लेकर आया हो। मैं तुम्हारे वास्ते दुनिया और आखिरत की भलाई लेकर आया हूँ। अलामत वावीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस खुतबे को सुनकर अबू लहब ने सख्त तरीन अंदाज में कहा, ए बनी अब्दुल मतलब, अल्लाह की कसम, ये एक फतना है उससे पहले कि कोई दूसरा उस पर हाथ डाले। बेहतर ये है कि तुम ही उस पर काबू पालो। ये मामला ऐसा है कि अगर तुम उसकी बात सुनकर मुसलमान हो जाते हो, तो ये तुम्हारे लिए जिल्त व रिसवाई की बात होगी। अगर तुम इसे दूसरे दुश्मनों से बचाने की करोगे तो तुम खुद कत्ल हो जाओगे। उसके जवाब में उसकी बहन यानी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी सफिया रज़ी अल्लाह अन्हा ने कहा, भाई, क्या अपने भतीजे को उस तरह रिस्वा करना तुम्हारे लिए मुनासिब है? और फिर अल्लाह के कसम, बड़े बड़े आलम ये खबर देते आ रहे हैं कि अब्दुल मतलब के खानदान में से एक नबी जाहिर होने वाले हैं। लाहज़ा मैं तो कहती हूँ, यही वो नबी हैं। अबू लहब को ये सुनकर गुस्सा आया। वो बोला, अल्लाह की कसम, ये बिल्कुल बकवास और घरों में बैठने वाली औरतों की बातें हैं। जब कुरैश के खानदान हम पर चढ़ाई करने आएंगे और सारे अरब उनका साथ देंगे तो उनके मुकाबले में हमारी क्या चलेगी। खुदा की कसम, उनके लिए हम एक तरनवाले की हैसियत होंगे। उस पर अबू तालिब बोल उठे, अल्लाह की कसम, जब तक हमारी जान में जान है हम उनके हिफाजत करेंगे। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफा पहाड़ी पर चढ़ गए और तमाम कुरैश को इस्लाम की दिदवत दी। उन सब से फरमाया, ए कुरैश, अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि उस पहाड़ के पीछे से एक लश्कर आ रहा है और वो तुम पर हमला करना चाहता है तो क्या तुम मुझे झूठा ख्याल करोगे? सबने एक जुबान होकर कहा, नहीं, इसलिए कि हमने आपको आज तक झूठ बोलते हुए नहीं सुना। अब आपने फरमाया, ए गरोह कुरैश, अपनी जानों को जहन्नम से बचाओ, इसलिए कि मैं अल्लाह ताली के यहाँ तुम्हारे लिए कुछ नहीं कर सकूंगा। मैं तुम्हें उस जबरदस्त अज़ाब से साफ डरा रहा हूँ जो तुम्हारे सामने है। मैं तुम लोगों को दो कलमे कहने की दिदवत देता हूँ, जो जुबान से कहने में बहुत हल्के हैं, लेकिन तराजू में बेहद वजन वाले हैं। एक उस बात की गवाही कि अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। दूसरी ये कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ। अब तुम में से कौन है जो मेरी उस बात को कबूल करता है? आपके खामोश होने पर उनमें से कोई न बोला तो आपने अपनी बात फिर दोहराई। फिर आपने तीसरी बार अपनी बात दोहराई मगर उस बार भी सब खामोश खड़े रहे। इतना हुआ कि सब ने आपकी बात खामोशी से सुन ली और वापस चले गए। एक दिन कुरैश के लोग मस्जिद हराम में जमा थे, बुतों को सजदे कर रहे थे। आपने ये मंजर देखा तो फरमाया, ए गरवा कुरैश, अल्लाह की कसम, तुम अपने बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम के रास्ते से हट गए हो। आपकी बात के जवाब में कुरैश बोले,
ہم اللہ تعالی کی محبت ہی میں بتوں کو پوجتے ہیں تاکہ اس طرح ہم اللہ تعالی کے قریب ہو سکیں۔ افسوس، آج کل ان گنت لوگ بھی قبروں کو سجدہ بالکل اسی خیال سے کرتے ہیں اور خود کو مسلمان کہتے ہیں۔ اس موقع پر اللہ تعالی نے ان کی بات کے جواب میں وحی نازل فرمائی۔ ترجمہ، آپ فرما دیجئے، اگر تم اللہ تعالی سے محبت رکھتے ہو تو میری پیروی کرو، اللہ تعالی تم سے محبت کرنے لگیں گے اور تمہارے سب گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ سورۃ آل عمران، آیت 31۔ قریش کو یہ بات بہت ناگوار گزری، انہوں نے ابو طالب سے شکایت کی۔ ابو طالب، تمہارے بھتیجے نے ہمارے معبودوں کو برا کہا ہے، ہمارے دین میں عیب نکالے ہیں، ہمیں بے عقل ٹھہرایا ہے، اس نے ہمارے باپ دادا تک کو گمراہ کہا ہے، اس لیے یا تو ہماری طرف سے آپ نپٹیے یا ہمارے اور اس کے درمیان سے ہٹ جائیے، کیونکہ خود آپ بھی اسی دین پر چلتے ہیں جو ہمارا ہے اور اس کے دین کے آپ بھی خلاف ہیں۔ ابو طالب نے انہیں نرم الفاظ میں یہ جواب دے کر واپس بھیج دیا کہ اچھا میں انہیں سمجھاؤں گا۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو آپ کی خدمت میں بھیجا۔ حضرت جبرائیل نہایت حسین شکل و صورت میں بہترین خوشبو لگائے ظاہر ہوئے اور بولے، اے محمد، اللہ تعالیٰ آپ کو سلام فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ آپ تمام جنوں اور انسانوں کی طرف سے اللہ تعالی کے رسول ہیں، اس لیے انہیں کلمہ لا الہ الا اللہ کی طرف بلائیے۔ یہ حکم ملتے ہی آپ نے قریش کو براہ راست تبلیغ شروع کر دی اور حالت اس وقت یہ تھی کہ کافروں کے پاس پوری طاقت تھی اور وہ آپ کی پیروی کرنے کے لیے ہرگز تیار نہیں تھے۔ کفر اور شرک ان کے دلوں میں بسا ہوا تھا، بتوں کی محبت ان کے اندر سرایت کر چکی تھی، ان کے دل اس شرک اور گمراہی کے سوا کوئی چیز بھی قبول کرنے پر آمادہ نہیں تھے۔ شرک کی یہ بیماری لوگوں میں پوری طرح سما چکی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبلیغ کا یہ سلسلہ جب بہت بڑھ گئے تو قریش کے درمیان ہر وقت آپ ہی کا ذکر ہونے لگا، وہ لوگ ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر آپ سے دشمنی پر اتر آئے، آپ کے قتل کے منصوبے بنانے لگے، یہاں تک سوچنے لگے کہ آپ کا معاشرتی بائیکاٹ کر دیا جائے۔ لیکن یہ لوگ پہلے ایک بار پھر ابو طالب کے پاس گئے اور ان سے بولے، ابو طالب، ہمارے درمیان آپ بڑے قابل، عزتدار اور بلند مرتبہ آدمی ہیں، ہم نے آپ سے درخواست کی تھی کہ آپ اپنے بھتیجے کو روکیے، مگر آپ نے کچھ نہیں کیا۔ ہم لوگ یہ بات برداشت نہیں کر سکتے کہ ہمارے معبودوں کو اور باپ داداؤں کو برا کہا جائے، ہمیں بے عقل کہا جائے، آپ انہیں سمجھا لیں ورنہ ہم آپ سے اور ان سے اس وقت تک مقابلہ کریں گے جب تک کہ دونوں فریقوں میں سے ایک ختم نہ ہو جائے۔